वो राजनपुर का एक बहुत बड़ा जागीरदार था। करोड़ों अरबों की जमीन जायदाद का मालिक था, मगर बे औलाद था। औलाद पैदा होने की चाह ने उसे ज़हनी मरीज बना दिया था। आप भी सुनिए उसकी कहानी उसी की ज़बानी। मेरा नाम चौधरी आतिफ है। मैं पंजपुर का रहने वाला हूँ। मेरे वालिद साहब एक मशहूर मारूफ हस्ती थे। मैं उनकी अकलौती औलाद था। वालिद साहब के इंतकाल के बाद करोड़ों रुपए की जायदाद मेरे हाथ लगी। मैंने पैसा हराम रास्ते में उड़ाना शुरू किया, मगर हराम तरीके से कमाना भी शुरू कर दिया। मैंने करोड़ों रुपए कमाए, करोड़ों उड़ाए। इसी दौरान मेरा दिल मेरे ही गांव की एक भोली भाली मासूम सूरत लड़की पारसा पर आ गया। मैंने उसे अपनी दौलत और ठाठ बाट से काबू करना चाहा, मगर नाकाम रहा। तो मैंने दूसरा पत्ता खेला और उसके घर रिश्ता भेज दिया, मगर अब भी वो मेरे जाल में ना आई। उसके वालिदैन ने ये कहते हुए मुझे इनकार कर दिया, तुम बहुत ऊंचे और मालदार घराने से ताल्लुक रखते हो, जबकि हम सफ़ेद पोश लोग हैं। हमारे और आपके रहने सहने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हम लोग अपनी बेटी तुम्हारे साथ रुखसत नहीं कर सकते। मैंने इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन, मकामी इमाम मस्जिद वगैरह से कहलवाया, उनकी बरादरी के बड़े लोगों से कहलवाया, मगर वो लोग मेरी बातों में ना आए। तो मजबूरन मैंने लड़की के बाप को धमकी दी कि अगर तुम अपनी बेटी का निगाह मुझसे नहीं करोगे तो मैं उसे किसी और काबिल भी नहीं छोड़ूंगा। मुझे लगा किसी न किसी हद तक मेरी धमकी कारगर साबित हुई, मगर मेरी हैरत की इंतहा न रही जब दूसरे दिन मुझे पता चला कि वो लोग रातों रात गांव छोड़कर कहीं भाग गए हैं। मैंने उनकी खोज लगाना शुरू कर दी और जैसे तैसे करके उन्हें ढूंढ निकाला। वहां के मकामी वडेरे से मिलकर रात को उनके घर कुछ बंदे दाखिल किए और फिर कुछ लोगों को कहकर शोर बर्पा करा दिया। शोर मचाने पर लोग जमा हुए, घर में घुसे हुए बंदों को पकड़ लिया और पूछगछ शुरू कर दी गई। मालूम करने पर उन बंदों ने हमारा सिखाया हुआ बयान दिया कि हमारा ये दोस्त शहबाज पारसा से इश्क करता है और उसके बुलाने पर उसे मिलने आया था, और हम बहुत अरसे से पारसा के बुलाने पर उसे मिलने आते रहते हैं। यूं मेरे मंसूबे के मुताबिक पारसा की पारसाई पर बिना कसूर के बद किरदार होने का दाग लग गया। लोग पारसा और उसके वालिदैन से मुतनफ़र हो गए। हर कोई उनकी फैमिली को मशकूक नज़र से देखने और तंज करने लगा। मैंने वहाँ पारसा और उसके वालिदैन को इतना जलील करवा दिया कि वो दोबारा कभी किसी गांव में पनाह लेने का सोच भी ना सकें, और उसके बाद वडेरे को कहकर पारसा को वालिदैन समेत उस गांव से निकलवा दिया जहां उसने पनाह ली थी। अब पारसा अपने माथे पर बदकिरदारी का दाग सजाए वापस अपने आबाई घर यानी मेरे गांव में आ पहुंची। पारसा की आमद से पहले ही मैंने गांव में पारसा पर लगे हुए इल्जामात की मशहूरी करवा दी। अब कोई भी पारसा से शादी के लिए तैयार न था। मैंने एक बार फिर पारसा के लिए रिश्ता भेजा और उस बार मेरे अमल से अनजान पारसा के वालिदैन ने मुझे फरिश्तों से बढ़कर दर्जा दिया और मेरा रिश्ता कबूल कर लिया। मैं पारसा के वालिदैन के सामने बैठा सोच रहा था कि अगर इसके वालिदैन को मेरी हरकत का इल्म हो जाए तो ये मुझे इब्लीस से भी बदतर समझे, मगर मेरे गुनाह का बरम रह गया और पारसा रुखसत होकर मेरे घर आ गई। पारसा के और मेरे शुरू के 2 साल बड़े सुकून से गुजरे। 2 साल बाद पारसा ने एक बच्ची को जन्म दिया। मैं जो बेटी की ख्वाहिश दिल में लिए बैठा था, जब मुझे बेटी की सूरत में पहली औलाद मिली तो मैंने बात बे बात पारसा से लड़ना झगड़ना और उस पर हाथ उठाना शुरू कर दिया। गो के मैं सामने कोई और बात रखकर पारसा पर तशद्दुद करता, मगर मेरे दिल में पारसा का बेटी पैदा करने का मलाल था। 2 साल बाद पारसा फिर उम्मीद से हुई तो पता चला इस बार भी बेटी होगी। मैंने पारसा को बच्चा उबारशन कराने का कहा, मगर उसने इनकार कर दिया। तो मेरा और पारसा का लड़ना झगड़ना बढ़ गया, यहाँ तक कि मेरे तशद्दुद और ज़हनी अजियत की वजह से पारसा ने एक मुर्दा बच्ची को जन्म दिया। गो के मुर्दा बच्ची पैदा करने पर पारसा बहुत गमगीन थी, मगर मेरे दिल के किसी कोने में गम न था। पारसा तीसरी बार उम्मीद से हुई तो इस बार भी माँ की कोख में मौजूद बच्चा बेटी थी।
میں نے پارسا کو ابارشن پر مجبور کیا، وہ نہ مانی تو میں نے پارسا پر تشدد کے ساتھ ساتھ پارسا کو اذیت دینے کے لیے اپنی معصوم بچی پر بھی تشدد کرنا شروع کر دیا۔ پارسا جیسے تیسے کر کے بھی خود پر میرا تشدد تو برداشت کرتی رہی، مگر اپنی 4-5 سال کی معصوم بیٹی پر ہونے والے ظلم و ستم نہ برداشت کر سکی اور ابارشن پر راضی ہو گئی۔ ڈاکٹر نے ابارشن سے پہلے بتا دیا کہ اگر یہ بچہ ضائع کیا تو اس کے بعد دوبارہ پارسا ماں نہیں بن سکے گی۔ پارسا نے میری منت سماجت کی، میرے پاؤں پکڑے، مگر میں نے بات نہ مانی۔ مجبوراً پارسا کی کوکھ ایک بار پھر خالی ہو گئی اور وہ اس بار ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خالی ہو گئی۔ پارسا اب ایران ویران سی نظروں سے سب کو دیکھتی رہتی۔ میں لڑتا جھگڑتا مارتا پیٹتا تو کوئی ہزار نہ کرتی، البتہ جب اسے اذیت دینے کے لیے میں بچی پر ہاتھ اٹھاتا تو وہ دوڑ کر بچی کو مجھ سے چھڑوا کر سینے سے لگا لیتی۔ اب میری عادت بن گئی کہ میں پارسا کو اذیت دینے کے لیے اپنی معصوم پر تشدد کرتا، یہاں تک کہ ایک بار پارسا کو اذیت دینے کے لیے میں نے بچی کا گلا دبایا ہوا تھا۔ پارسا بچی کو میرے ہاتھ سے چھڑانے کے لیے دیوانہ وار تڑپ رہی تھی۔ میرا دھیان بچی سے ہٹ گیا، میں پارسا کی تڑپ کا مزہ لے رہا تھا۔ نہ جانے کب معصوم بچی کے گلے پر میرا دباؤ بڑھا اور اس نے تڑپ تڑپ کر جان دے دی۔ اپنی آخری اولاد کی موت کے بعد پارسا بالکل پاگل ہو گئی۔ میں نے پارسا کو طلاق دے کر اس کے والدین سمیت گاؤں سے نکلوا دیا تاکہ وہ کسی کے سامنے رو دھو کر اپنی معصومیت ثابت نہ کر سکیں، اور خود دوسری شادی کر لی۔ میں نے دوسری شادی سے تیسری اور تیسری سے چوتھی کر لی، یہاں تک کہ میری چوتھی بیوی نے بھی مجھے مرد قرار دیتے ہوئے مجھ سے طلاق لے لی۔ اب کوئی بھی عورت مجھ سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں تھی اور میرے دل میں بیٹا پیدا کرنے کی خواہش بدرجہ عتم موجود تھی۔ آخرکار میں نے بازار حسن سے ایک لڑکی کو خرید کر اس سے نکاح کیا، مگر اس کے بطن سے بھی اولاد حاصل نہیں کر پایا۔ میں اولاد کی چاہ میں آدھا پاگل ہو چکا تھا۔ بازار حسن سے خریدی ہوئی بیوی اپنے نام کروا لی، جبکہ باقی کی آدھی پر نظریں جمائے بیٹھی ہے۔ دوسری طرف میرے چچا زاد بھائی بھی میری موت یا پھر میرے مکمل پاگل ہونے کے انتظار میں بیٹھے ہیں تاکہ کچھ نہ کچھ بچہ کھچا ان کو بھی مل جائے، اور میں ہوں کہ میڈیکل طریقے سے علاج کروانے کے باوجود پاگل ہوتا جا رہا ہوں۔ اولاد پیدا کرنے کی چاہ بڑھتی جا رہی ہے۔ وہ لوگ اب میری حالت دیکھ کر مجھ پر کہکے لگاتے ہیں جو کبھی میرے سامنے نظر اٹھا کر بات کرنے سے بھی ڈرتے تھے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ صرف ایک بار اللہ مجھے اولاد دے دے، چاہے بیٹی ہی دے، مگر شاید اب ایسا ہوگا نہیں، اور میں اسی خواہش کی تکمیل میں پاگل ہو جاؤں گا اور کسی پاگل خانے میں بلا وارث پاگل کی موت مر جاؤں گا۔ میں اپنی کہانی میں ہر مرد کو نصیحت کرتا ہوں، اولاد اللہ کی عطا ہے، اس میں بیٹا یا بیٹی پیدا کرنے پر عورت کا کوئی اختیار نہیں، اور کسی لڑکی کو اگر اپنا لو تو پھر کبھی اس پر ظلم نہ کرو۔